शैतान एक ऐसी मखलूक है जिसे दुनिया में सबसे पहले भेजा गया, यहाँ तक कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम से भी पहले। इब्लीस जिसे शैतानों का बाप कहा जाता है, लेकिन ऐसा क्या हुआ कि इब्लीस ने शैतानों का कत्ल किया और उन्हें भगा के जमीन को पाक किया। वो इब्लीस जिसे फरिश्तों का सरदार कहा गया, लेकिन हजरत आदम अलैहिस्सलाम को सिर्फ एक सजदा न करने की वजह से जन्नत से क्यों निकाल दिया गया, और इंसान को बहकाने वाले इब्लीस की मौत कब आएगी, इन तमाम बातों को जानेंगे आज के इस वीडियो में। दोस्तों, इस वाक़े का आगाज होता है हजरत आदम अलैहिस्सलाम से। अल्लाह ने इंसानों को सीधी राह दिखाने के लिए बहुत से नबी और रसूल भेजे, जिसमें से कुछ अंबिया का जिक्र कुरान और हदीस में भी किया गया। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक यानी कि पैदा करने से 2000 साल पहले ही जिन्नों को जमीन पर आबाद कर दिया गया था। जब जिन्नात जमीन पर फसाद ज्यादा फैलाने लगे और आपस में कत्लो गारत करने लगे, तो अल्लाह ने इब्लीस को फरिश्तों के साथ भेजा कि जिन्नातों को समंदरों में भगा दो। इब्लीस ने फरिश्तों को साथ लेकर जिन्नातों को समंदरों और जजीरों की तरफ मारकर भगा दिया। इब्लीस खुद ही जिन्नात की नस्ल में से था, लेकिन कसरत से इबादत करने की वजह से अल्लाह ने उसे फरिश्तों का सरदार बना दिया, जिसकी वजह से इब्लीस के अंदर धीरे धीरे गुरूर और तकब्बुर पैदा होने लगा और उसने ये समझा कि मुझे आसमानों जमीन पर इतना बड़ा जो मकाम मिला है वो इसलिए मिला है कि अल्लाह के नजदीक में तमाम मखलूकात से अफजल हूँ, और यही गुरूर अल्लाह को पसंद न आई। उसी वक्त अल्लाह ने फरिश्तों के सामने ऐलान कर दिया कि मैं अब एक ऐसी मखलूक को पैदा करने वाला हूँ जो जमीन पर मेरा खलीफा और नायबो नबी होगा। फरिश्ते पहले ही जिन्नातों का फसाद फैलाना, खून रेजी करना और कत्लो गारत करना देख चुके थे, इसलिए फरिश्तों ने अल्लाह से अर्ज की कि ए मौला, तो ऐसी मखलूक को अपना नायब बनाना चाहता है जो जमीन पर फसाद फैलाए और खून रेजी करे, जबकि हम तेरे हमद के साथ तस्बीह पाकीज़गी बयान करते हैं। तो अल्लाह ने फरमाया कि ए फरिश्तों, जो हिकमत मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। फिर अल्लाह ने अपने चाहत को अमले जामा पहनाते हुए हजरत आदम अलैहिस्सलाम का पुतला बनाना शुरू किया और शक्लो सूरत बनाने के बाद जब तक चाहा उन्हें ढांचा की सूरत में पड़ा रहने दिया। इब्लीस आदम अलैहिस्सलाम के पास जाता और चक्कर लगाता रहता। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने पूरी जमीन से जमा की गई मुट्ठी भर मिट्टी से आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया, और इसी वजह से आपकी औलाद यानी कि इंसान मुख्तलिफ रंग के पैदा होते हैं, यानी कि कोई काला तो कोई गोरा तो कोई सांवला, और इसी तरह कोई नेक तो कोई बुरा, तो कोई नरम तो कोई सख्त मिजाज का होता है। जब आदम अलैहिस्सलाम का पूरा पुतले मुबारक तैयार हो गया तो फरिश्ते जियारत करने के लिए आते और देखकर खौफ ज़दा होते, और इब्लीस अंदर ही अंदर हसद की आग में जलता। एक दिन मौका मिलते ही इब्लीस आदम अलैहिस्सलाम के मुंह के तरफ से बदन के अंदर दाखिल हो गया, और निकलने के बाद फरिश्तों से आकर कहने लगा कि उससे डरो मत, क्योंकि ये अंदर से बिल्कुल खोखला है। अगर मुझे उस पर काबू पाने का मौका मिला तो मैं उसे जरूर गुमराह करूंगा। अल्लाह ने जुमा के दिन आदम अलैहिस्सलाम को मुकम्मल तौर पर शक्लो सूरत के साथ पैदा फरमाया और अपने हाथों से तैयार किया ताकि इब्लीस अपनी बड़ाई का दावा न कर सके। और रूह डालने के बाद अल्लाह ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि ए फरिश्तों, आदम को सजदा करो। तमाम फरिश्तों ने हुक्म की तामील करते हुए हजरत आदम अलैहिस्सलाम को ताज़ीमी सजदा किया। इब्लीस चूँकि कसरत इबादत की वजह से फरिश्तों के साथ रहता था, इसीलिए उसे भी सजदा करने का हुक्म दिया गया, मगर इब्लीस हजरत आदम अलैहिस्सलाम की इज्जत और फजीलत को देखकर हसद करता था और तकब्बुर करते हुए उन्हें सजदा करने से इनकार कर दिया। अल्लाह ने फरमाया कि ए इब्लीस, तुझे सजदा करने से किस चीज ने रोका, जबकि तुझे सजदा करने का हुक्म खुद मैंने दिया था। इब्लीस ने कहा कि मैं आदम से बेहतर हूँ, क्योंकि तूने आदम को मिट्टी से पैदा किया और मुझे आग से पैदा किया है। भला मैं एक मिट्टी के इंसान को सजदा कैसे कर सकता हूँ। इब्लीस का ये गुरूर देखकर अल्लाह ने उसका मकाम और मर्तबा छीन कर फरमाया, इब्लीस तू बेशक मरदूद है, निकल जा मेरी जन्नत से। तभी इब्लीस इंसानों को गुमराह करने का मंसूबा बना लिया और इंसानों से दुश्मनी करने के लिए उसने अल्लाह से मोहलत मांगी कि मैं हमेशा जिंदा रहूं, मुझे मौत न आए। अल्लाह ने फरमाया, जा मैंने तुझे क़यामत तक के लिए जिंदगी दे दी, यानी कि अब क़यामत के बाद ही उसे मौत आएगी। उसके बाद इब्लीस ने कहा कि मैं तेरे बंदों को बहकाऊंगा, जो तेरी राह पे हैं उन्हें भटकाऊंगा, और जो तेरी पैरवी करेंगे उन्हें गुमराह करूंगा। अल्लाह ने फरमाया कि जो तेरे कहने पर तेरी पैरवी करेंगे मैं तेरे साथ उन्हें भी जहन्नम में डाल दूंगा, लेकिन याद रख जो मेरे मुखलिस बंदे हैं उन पर तेरा कोई भी जोर नहीं चलेगा। अल्लाह ने अपने बंदों को इब्लीस की दुश्मनी से आगाह भी फरमा दिया कि ए बंदो, तुम्हारा सबसे बड़ा दुश्मन शैतान है और उससे बचने की हर मुमकिन कोशिश करो, क्योंकि ये बड़ा ही चालाक और छुप कर वार करने वाला है। तुम उसे और उसके
چیلوں کو نہیں دیکھ سکتے لیکن وہ تم سب کو دیکھ رہا ہے۔ جب حضرت آدم علیہ السلام جنت میں رہنے لگے تو بہت ہی اکیلاپن محسوس کرتے کیونکہ ان کا ہم جنس کوئی نہیں تھا۔ پوری جنت میں وہ صرف تنہا انسان تھے۔ تو اللہ نے ان کی دل جوئی اور تسکین کے لیے انہی کے جسم میں سے بائیں طرف کی چھوٹی پسلی سے حضرت حوا رضی اللہ تعالی عنہا کو پیدا فرمایا اور پھر ان کا نکاح فرما کے جنت میں رہنے کا حکم دیا، جس کا ذکر قرآن پاک کے سورہ اعراف میں آتا ہے کہ وہی اللہ ہے جس نے تمہیں ایک جان آدم سے پیدا کیا اور اسی سے ان کی بیوی کو بھی پیدا کیا تاکہ وہ اس بیوی سے سکون حاصل کریں۔ اللہ نے آپ دونوں سے فرمایا کہ تم پوری جنت کی سیر کر سکتے ہو، جنت کی نعمتوں سے لذت اٹھا سکتے ہو، جو بھی جی چاہے کھا پی سکتے ہو، لیکن یاد رہے ایک پھل کا درخت ہے، اللہ نے آپ کو وہ درخت بھی دکھایا کہ کچھ بھی ہو جائے اس کے پاس مت جانا، اس کا پھل ہرگز مت کھانا۔ اب ابلیس نے سوچا کہ موقع اچھا ہے آدم کو کسی طرح وہ پھل کھلا کے خدا کے نظر میں نیچے گرانے کی، تاکہ خدا آدم سے ناراض ہو کے جنت سے نکال دے۔ اور اسی ارادے سے ایک مرتبہ شیطان بڑا ہی ہمدرد بن کے حضرت آدم علیہ السلام کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ تمہیں معلوم نہیں کہ تمہیں اس درخت کے پاس جانے سے کیوں روکا گیا؟ کیا میں تمہیں ایک راز کی بات نہ بتاؤں جسے تم ہمیشہ جنت کی زندگی پالو گے؟ شیطان نے جھوٹی قسم کھا کر کہنے لگا کہ اللہ نے تمہیں اس درخت کا پھل کھانے سے صرف اس لیے روکا ہے کہ کہیں تم اس پھل کو کھانے سے فرشتہ نہ بن جاؤ اور ہمیشہ زندہ رہنے والوں میں سے نہ ہو جاؤ۔ بہرحال بہت ہی بہکانے کے بعد حضرت آدم علیہ السلام نے جو خدا سے وعدہ کیا تھا وہ پھل نہ کھانے کا، وہ وعدہ توڑ دیا اور شیطان کے کہنے میں آ کر آپ نے اس درخت کا پھل کھا لیا۔ جیسے ہی آپ دونوں نے اس پھل کو منہ میں ڈالا ویسے ہی ان کے بدن سے جنتی لباس اتر گئے اور اللہ نے غصے میں آ کر انہیں زمین پر اتارنے کا حکم دے دیا اور فرمایا تم اسی حال میں زمین پر اتر جاؤ، اور ساتھ میں ہی ابلیس کو بھی زمین پر اتار دیا اور فرمایا کہ تم ایک دوسرے کے لیے دشمن ہو گئے۔ اور ساتھ ہی میں اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام کو اس بات سے آگاہ بھی کر دیا کہ جس طرح شیطان نے تمہیں بہکا کر جنت سے نکلوایا ہے، اسی طرح وہ دنیا میں بھی تمہیں اور تمہارے اولاد کو بہکانے کی کوشش کرے گا تاکہ تم پھر دوبارہ جنت میں داخل نہ ہو سکو۔ اسی لیے تم اور اپنے اولاد کو اس کے جال سے بچانے کی کوشش کرنا۔ اور آج آپ دیکھیں یہ سچ ہے کہ آج ہر انسان شیطان کے وسوسوں میں پھنستا ہوا نظر آتا ہے۔ اب کچھ لوگ کہتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام تو نبی تھے پھر بھی وہ شیطان کے بہکاوے میں آ گئے اور گناہ کر بیٹھے۔ تو میں آپ کو بتا دوں کہ وہ سب شیطان کی مرضی سے نہیں بلکہ خدا کی مرضی سے ہوا۔ خدا کو ہر چیز پہلے ہی معلوم تھا، اسی لیے اللہ نے کچھ وقت کے لیے حضرت آدم علیہ السلام کے ذہن میں غفلت کا پردہ ڈال دیا تاکہ آدم کو دنیا میں بھیجنے کا بہانہ بھی ہو جائے اور میرے بندوں کو شیطان کے مکر و فریب اور دشمنی کا پتہ بھی چل جائے۔ اور آدم علیہ السلام کو اللہ نے پیدا ہی اسی لیے کیا تھا تاکہ ایک دنیا آباد کی جائے، اور یہ جنت میں نہیں بلکہ زمین پر آنے کے بعد ہی ہونا تھا۔ دوستو شیطان انسانوں کا ایک بہت ہی بڑا دشمن ہے جس سے ہم سب کو بچنا چاہیے۔ اللہ ہم سب کو شیطان کے مکر و فریب سے محفوظ فرمائے۔ دوستو ویڈیو کو یہیں پر ختم کرتے ہیں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں پھر کسی نئی ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، جب تک کے لیے خدا حافظ، فی امان اللہ۔